मर्दाना टॉयलेट इस्तेमाल करने से अरमीन के प्राइवेट पार्ट में इन्फेक्शन और सूजन हो गई। वो दिन रात दर्द से तड़पने लगी, मगर शर्म के मारे किसी को भी अपना मसला ना बताया। तभी जो भी रिश्ता आता वो साफ इनकार कर देती। फिर घर वालों के तानों से तंग आकर ऐसे नौकरी ढूंढना शुरू कर दी, मगर सूजन की वजह से ज्यादा देर बैठ भी नहीं सकती थी। जब भी मास्टर तालीम के बावजूद सफाई का काम करने लगी। शहरियार यूं तो अपने काम से काम रखने वाला सख्त गिर बॉस था, मगर अरमीन के आला तालीम याफ्ता होने के बावजूद सफाई का काम करने पर ऐसे खासी हैरत होती। तभी वो इस पर नजर रखने लगा। एक दिन अरमीन, या अल्लाह मैं क्या करूं, इस मुसीबत से कैसे निकलूं? अम्मी है कि शादी पर बार बार जोर दे रही हैं। अब इन्हें कैसे बताऊं कि मैं भी शादी के काबिल नहीं हूं। अरमीन जायनमाज पर बैठी दिल दिल में अल्लाह से दुआएं मांग रही थी। वो इस वक्त अपनी माँ के कमरे में मौजूद थी। कमरे के कोने में वो जायनमाज बिछाए दुआएं मांगने में मसरूफ थी। साथ ही जमीला बेगम हाथ में तस्बीह लिए अपने सामने मौजूद बेटे और बहू को देख रही थी, जो आपस में अटकलियां कर रहे थे। इनकी बहू उठकर किचन में जाने लगी तो जैन ने इसका दुपट्टा पकड़कर खींचा था। जमीला बेगम ने नागवारी से इस मंजर को देखा। जैन, तुम बार बार ये बात क्यों भूल जाते हो कि इस घर में तुम्हारी जवान कमारी बहन भी है? इस तरह की हरकतें करके तुम इसके ज़हन पर क्या असर डालना चाहते हो? जमीला बेगम की बात पर जहां जैन का मुंह बन गया, वहीं नूरलैन को भी बहुत गुस्सा आया। माँ जी, अगर आपकी बेटी कमारी है, अभी तक हमारे सर पर मुसल्लत है, तो इसमें हमारा क्या कसूर? अगर कोई इक्का दुक्का रिश्ता जाता भी है तो वो मोहतरमा की नाक पर बैठता ही नहीं। बड़े ही ऊंचे ख्वाब है मोहतरमा के, न जाने किन हवाओं में उड़ती रहती हैं। नौरीन ने अपने जले दिल के फफूले फोड़े। जमीला बेगम को इसकी बात पर बहुत गुस्सा आया, मगर वो इसके मुंह क्या लगती। ऐसे नजरअंदाज करके बेटे से मुखातिब हुई। बेटा, तुम दोनों का मेरे सामने मेरी बेटी के साथ ये रवैया है। जिस दिन मेरी आंखें बंद हो गई, इस दिन तुम दोनों मेरी बेटी को तो घर से निकाल दोगे। मुझसे वादा करो बेटा कि तुम अपनी बहन का मेरे बाद ख्याल रखोगे, इसे माँ और बाप की कमी का एहसास नहीं होने दोगे। जैन ने माँ की बात पर नागवारी से देखा था। अम्मी, मैं इसका ख्याल क्यों रखूंगा? बताएं जरा कि आपका इसकी शादी करने का कोई इरादा नहीं है। शादी करें, अपने घर करें, इससे इसकी जिम्मेदारी फिर इसका शौहर उठाएगा। मैं अपनी बीवी का जिम्मेदार हूँ और अपने होने वाले बच्चों का। इससे ज्यादा कि आप मुझसे तवक्को मत रखें। जमीला बेगम तो फटी फटी आंखों से अपनी बहू और बेटे को देखने लगी, जो एक बार फिर से आपस में कलियां करते हुए ये भूल गए कि कमरे में इनकी माँ और जवान बहन भी हैं। थोड़ी देर के बाद वो खुद ही वहां से चले गए। जमीला बेगम की आंखों से आंसू निकल रहे थे। अरमीन ने आकर इनके कंधे पर हाथ रखा। आप इनसे क्यों उलझती हैं? जब जानती हैं कि आपकी अपनी तबीयत खराब हो जाती है, इन दोनों पर किसी चीज का असर नहीं होता। बेटा, दिल दुखता है मेरा। ये नौरीन तो कहती है कि इसके साथ मेरा कोई रिश्ता नहीं है, मगर जैन, वो तो मेरा अपना बेटा ना, मेरा अपना खून। मगर कैसे? इसने अपनी आंखें माथे पर रख ली थी। मुझे और तुम्हें तो पूछता ही नहीं है। हमें छोड़े इन बातों को, शुक्र करें हमें अब्बू की पेंशन का सहारा काफी है, जिससे आपकी दवाओं का खर्चा तो निकल आता है, और मैं भी ट्यूशन से कुछ ना कुछ रकम अपनी जरूरतों के लिए कमाई लेती हूँ। हमें भाई की तरफ देखना नहीं पड़ता। अगर ये पेंशन का सहारा ना होता तो हम दोनों क्या करते? ये तो हमें घर से बाहर ही निकाल देते। बस बेटा, मुझे तुम्हारी फिक्र है। मैं चाहती हूँ कि तुम्हें अपनी जिंदगी में अपने घर का कर दूं। जब तक तुम्हारी शादी नहीं होगी तब तक मुझे चैन नहीं आएगा। अम्मी प्लीज। वो बुरी तरह से उलझी हुई थी। एक तो इस इन्फेक्शन ने इसे कहीं का नहीं छोड़ा था, दूसरी तरफ माँ की बातें भी इसे परेशान करती थी। वो किसी को अपनी बेगुनाही का यकीन कैसे दिलाती? क्या बताती कि इसके साथ क्या मसला है? कोई इस पर यकीन करता या नहीं? बात ही ऐसी थी जो बताते हुए भी इसे शर्म आती थी। ये बात ज्यादा पुरानी नहीं थी, बस 2 ही महीने हुए थे इसकी जिंदगी में इस कयामत को आए हुए। इस दिन वो कितना खुश थी। इसकी मेहनत का फल मिलने वाला था। यूनिवर्सिटी में आखिरी सेमेस्टर का रिजल्ट आने वाला था। इसे पूरा यकीन था कि इस बार भी वो अपनी पोजीशन को बरकरार रखते हुए टॉप करेगी और इसे गोल्ड मेडल तो जरूर ही मिलेगा। आज वो तैयार होकर निकली थी। वो जानती थी कि आज उसे अपनी दोस्तों को ट्रीट में कुछ ना कुछ खिलाना ही पड़ेगा।
اس لیے جتنے پیسے تھے اس نے اپنے پرس میں سنبھال کر رکھے تھے۔ پیسے بچانے کے لیے گھر سے ہی اس نے رکشے یا پبلک ٹرانسپورٹ کرنے کی بجائے پیدل چلنے کو ترجیح دی تھی۔ اس کے گھر سے یونیورسٹی آدھے گھنٹے کے فاصلے پر تھی۔ چلتے چلتے اس کے پاؤں شل ہو گئے، مگر وہ مسلسل چلتی رہی۔ ارد گرد سے بے نیاز ہو کر تبھی اس نے کچھ لڑکوں کو اپنی طرف آتے ہوئے دیکھا تھا۔ وہ سبھی بھاگتے ہوئے اس طرف آ رہے تھے اور ان کے پیچھے پولیس بھی تھی۔ ان سب لوگوں کو دیکھ کر ارمین برے طرح سے گھبرا گئی۔ چھپنے کی غرض سے وہ سامنے نظر آنے والے ایک کمرے میں جا کر بند ہو گئی۔ اس نے یہ بھی نہیں دیکھا کہ مردانہ ٹوائلٹ ہے۔ اس کا وجود بری طرح سے کانپ رہا تھا۔ نہ جانے کیوں اسے ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ سبھی لوگ اس کی طرف ہی بھاگے آ رہے ہیں اور وہ اسے کوئی ناقابل تلافی نقصان پہنچائیں گے۔ اپنے کپکپاتے وجود کو سہارا دینے کے لیے وہ سیٹ پر بیٹھ گئی۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ یہ چند لمحوں کی غفلت اس پر بہت بھاری پڑنے والی ہے۔ اسے ایسے ناقابل تلافی نقصان سے دوچار کرنے والی ہے جس کا خمیازہ نہ جانے کب تک اسے بھگتنا پڑتا۔ ابھی وہ باہر سے آنے والے شور کے تھمنے کا انتظار ہی کر رہی تھی کہ دروازہ زور زور سے بجنے لگا اور باہر سے کسی پولیس والے کی آواز آئی، ابے او سالے، باہر نکل، یہاں پر چھپ کر بیٹھ کر یہ سمجھ رہا ہے کہ ہم تجھے پکڑ نہیں پائیں گے؟ باہر نکلتا ہے یا دوں تمہارے کان کے نیچے ایک؟ پولیس والے کی بات سن کر ارمین تو بری طرح دھڑک اٹھی۔ اس کے منہ سے کپکپاتی ہوئی آواز نکلی، میں ایک لڑکی ہوں، میں یونیورسٹی جانے کے لیے گھر سے نکلی تھی، میں کسی غلط سرگرمی میں ملوث نہیں ہوں۔ وہ سمجھتی تھی کہ اس کی آواز سن کر وہ لوگ وہاں سے چلے جائیں گے، اسے چھوڑ دیں گے، مگر باہر سے ایک زوردار کہکا گونجا تھا، ایسے سالار اب سالہ لڑکی بن کر یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ ہم بے وقوف ہیں، اس کی باتوں میں آ جائیں گے، ابے باہر نکلتا ہے یا میں اندر آ کر دوں تجھے؟ تو لڑکی کی آواز نکال کر یہ سمجھ رہا ہے کہ ہم تجھے سچ مچ لڑکی سمجھ جائیں گے؟ باہر نکل بیٹا، تمہارا تو علاج کرنا پڑے گا۔ اور ارمین کا وجود پوری طرح سے کانپنے لگا تھا، اس کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے تھے، وہ بری طرح سے رونے لگی تھی۔ اسے کیا معلوم تھا کہ اس کے ساتھ آگے کیا ہونے والا ہے۔ کافی دیر تک وہ اسے دھمکیاں دیتے رہے، باہر نکلتا ہے یا یہ دروازہ توڑ دیں، اگر دروازہ توڑ دیا بیٹا تو تمہارے ساتھ اچھا نہیں ہوگا۔ وہ ان کی دھمکیوں کو اندر ہی اندر بری طرح سے خائف ہو رہی تھی جب انہوں نے دروازے پر زور زور سے کوئی چیز مارنا شروع کر دی۔ یقیناً وہ دروازہ توڑنے کی کوشش کر رہے تھے اور پھر چند ہی لمحوں کے بعد وہ اس کوشش میں کامیاب ہو گئے۔ وہ پرانا ٹوٹا سا لکڑی کا دروازہ ان ہٹے کٹے پولیس والوں کے سامنے بھلا کیا حیثیت رکھتا تھا؟ ان کے شانہ زور جھٹکوں کے باعث وہ ٹوٹ کر زمین پر گرا۔ اس نے خوف سے اپنی آنکھیں بند کر لی تھی۔ پولیس والوں نے جب سچ مچ لڑکی کو دیکھا تو حیران رہ گئے، ابے یہ تو سچ مچ لڑکی ہے۔ ارے کیا تم اپنے یار کو بچانے کے لیے یہاں پر آئی ہو؟ تو تمہارا یار کدھر ہے؟ بتاؤ بتاؤ، کہاں چھپایا ہے اسے؟ ان کی گھٹیا بات پر اس نے ڈر کر مارے اپنی آنکھیں کھولی اور کپکپاتی آواز میں کہنے لگی، میں نہیں جانتی آپ کس کے بارے میں بات کر رہے ہیں، میں تو اپنی طرف پولیس والوں کو آتا دیکھ کر ڈر گئی تھی تو میں اس واش روم میں آ کر چھپ گئی۔ میں تو یونیورسٹی جا رہی تھی، میرا کسی سے کوئی تعلق نہیں ہے، مجھ پر یقین کریں۔ پولیس والوں نے اب اس کے ساتھ انتہائی گھٹیا باتیں کرنا شروع کر دی تھی جنہیں سن کر اس کا چہرہ لال پڑا تھا۔ تبھی باہر سے ان کے افسر کی آواز آئی تو وہ جلدی سے باہر نکلے اور ارمین نے اس موقع کو غنیمت جانا اور وہاں سے باہر نکلی اور بھاگتے ہوئے یونیورسٹی میں داخل ہوئی۔ اس وقت اس کی حالت بہت خراب ہو رہی تھی، پسینے اور گھبراہٹ سے رنگ پیلا پڑا تھا، اس کے چہرے پر 12 بج رہے تھے۔ اس وقت وہ کسی کا بھی سامنا کرنے کی حالت میں نہیں تھی۔ وہ جانتی تھی کہ ابھی رزلٹ اناؤنس ہونے والا ہے اور شاید ابھی اس کا نام بھی کال کیا جائے گا، مگر وہ سب کچھ بھلا کر سیدھا واش روم میں گئی تھی۔ کتنی دیر تک پانی کے چھینٹے منہ پر مار کر اس نے خود کو پرسکون کرنے کی اپنی حد تک کوشش کی تھی، مگر وہ جن حالات سے نکلی تھی انہوں نے اتنا بری طرح سے ڈرا دیا تھا کہ وہ اس کے حواس پر پوری طرح سے مسلط ہو چکے تھے۔ اسے گولڈ میڈل دیا جا رہا تھا، کب سے اس کا نام اناؤنس کیا جا رہا تھا۔ وہ تھی جو اس واش روم میں بند سب کی نظروں سے چھپنے کی کوشش کر رہی تھی۔ جب کافی دیر بعد اس کی حالت کچھ بہتر ہوئی تو تب وہ واش روم سے باہر نکلے۔ اس کے دوست اسے تلاش کر رہی تھی۔ ارمین کیا پاگل پن ہے یہ، تم نے اپنا گولڈ میڈل بھی نہیں لیا، کہاں تھی تم اتنی دیر سے؟ وہ بس یار میری طبیعت خراب تھی۔ حد ہوتی ارمین، لاپرواہی کی، اتنی محنت کر کے آج جب محنت کا پھل ملنے کا وقت آیا تو تم منظر سے غائب ہو گئی۔
तुम्हें क्या पता वहां पर कितने बड़े बड़े लोग थे। अगर तुम किसी की नजर में आ जाती तो शायद तुम्हें यहीं बैठे बैठाए अच्छी से अच्छी जॉब मिल जाती, मगर तुम तो शायद किसी की नजर में आना चाहती नहीं हो। बस मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मैं घर जाना चाहती हूँ, आराम करना चाहती हूँ। और वो बिना किसी बात का जवाब दिए अपने घर आ गई। अफसोस तो इससे भी था कि इतना बड़ा दिन था और वो यूं ही बेकार चला गया। जिस चीज का सालों से इंतजार था वो चीज आकर गुजर भी गई और इसे एहसास तक नहीं हो सका। घर आकर इसने खाना भी नहीं खाया, किसी से बात तक नहीं की, खामोशी से अपने कमरे में जाकर लेट गई। अम्मी ने 3 बार आकर तबीयत का पूछा तो इसने तबीयत खराबी का बहाना बनाकर टाल दिया और वो इसे आराम करने की गर्ज से वहीं पर छोड़कर वापस चली गई। और अगले दिन जब इसकी आंख खुली तो इसकी तबीयत बहुत खराब थी। जिस्म के हसास हिस्से में बहुत ही ज्यादा दर्द और जलन हो रही थी। इन्फेक्शन ने अपना असर दिखाना शुरू कर दिया था और फिर जब कुछ दिन और गुजरे तो इन्फेक्शन जैसे इसके वजूद में फैलने लगा था। इसकी तबीयत दिन गुजरने के साथ साथ खराब से खराब होती जा रही थी और इसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो इस मसले का जिक्र किससे करे। कौन होगा जो इसकी बात पर यकीन करेगा कि ये लोग ऐसे गलत ना समझना शुरू हो जाएं। इसकी भाभी का कजन बहुत काबिल डॉक्टर था। अरमीन को यकीन था कि वो जरूर इसका मसला सॉल्व कर देगा। इसके पास यकीनन इस इन्फेक्शन का इलाज होगा, मगर वो इसके पास जाकर अपना तमाशा नहीं बनवाना चाहती थी। वो जानती थी कि अगर भाभी को कुछ पता चल गया तो वो इसका मजाक बना के रख देंगी, इसे हर जगह जलील करेंगी, न जाने कौन कौन सी तोहमत इसके नाम के साथ लगा देंगी। इसी जिल्लत से बचने के लिए वो ये तकलीफ अपने वजूद पर बर्दाश्त करती रही। अब तो भाभी ने भी उठते बैठते इसे ताने देने शुरू कर दिए थे। अरे बीबी, तुम तो बड़ी बड़ी बातें करती थी, बड़े बड़े दावे करती थी कि पढ़ लिख कर नौकरी करोगी, किसी के काबिल बनोगी। अब ना तो तुम शादी करने पर तैयार हो रही हो, ना ही नौकरी करने पर। आखिर कब तक हमारे सर पर मूंग डालोगी? इन डिग्रियों का क्या फायदा जो तुमने इनको इस्तेमाल नहीं करे? तब अरमीन ने तल्खी से जवाब दिया। इतने दिनों से जो फ्रस्ट्रेशन, गुस्सा और वो बर्दाश्त कर रही थी, वो सब भाभी पर इसने निकाल दिया। मैं आपकी तरह कम पढ़ी लिखी लड़की नहीं हूँ जो शादी करके बच्चे पैदा करना है अपनी जिंदगी का मकसद समझती हो। मुझे अपनी लाइफ में बहुत कुछ करना है। कब करना है, कैसे करना है, ये मैं आपको बताना जरूरी नहीं समझती। आप मेरे मामलात में दखल अंदाजी मत किया करें, आपके लिए बेहतर होगा। और तब से नूरुलैन ने इससे गोया जिद बांध ली थी। वो होती कौन थी नूरुलैन को कम तालीम का ताना दिलाने वाली? एक इसका शौहर था जो इसके नाम की माला जपता था। साफी बेजरर खातून थी, किसी मामले में बोलती नहीं थी, मगर ये नंद, ये तो इसके लिए एक ऐसी हड्डी साबित हो रही थी जिसे ना निगल सकती थी ना थूक सकती थी। इसने कितने रिश्ते एक एक करके घर में लाए। साफी को तो वो पसंद आ जाते, मगर अरमीन कोई ना कोई नुक्स निकाल कर इन्हें टाल देती और वो बुरी तरह झंझलाते थे। आखिर आपकी बहन चाहती क्या है? क्या सारी जिंदगी इसी घर में रहेगी? फिक्र मत करो, मैं अम्मी से बात करूंगा, तुम परेशान ना हो। आज नहीं तो कल अरमीन को शादी के लिए तैयार होना ही पड़ेगा। अरमीन की माँ की भी यही ख्वाहिश थी, मगर वो जो इनकी हर बात पर आमीन कहने वाली लड़की थी, न जाने क्यों इस बात पर खफा से ये कहर जाती थी। अब जब भाभी और भाई ने जरा जरा सी बात पर इसे डांटना शुरू कर दिया, ऐसे बातें सुनानी शुरू कर दी, तो वो अपनी माँ के सामने रो पड़ी। अम्मी, मैं सब लोगों के लिए बहुत भारी हो गई हूँ। ऐसा करें किसी भी राह चलते के साथ मुझे ब्याह दें, ताकि आपके बेटे और बहू के सर से मेरा बोझ हट सके। वो रोते हुए बोली तो माँ को तरस आ गया। बेटियां बोझ नहीं होती, जोर जबरदस्ती किसी के भी हवाले कर दिया जाए तुम्हारी शादी तो मैं करूंगी ना, मगर सोच समझ कर। अम्मी, मुझे लगता है मैं इस घर में पागल हो जाऊंगी। आपकी बहू मुझे देखकर अजीब अजीब कचुके लगाती है, ऐसे ताने देती है ना कि रूह जख्मी हो जाती है। और भाई, वो तो मुंह थूकते तक नहीं। ऐसा क्यों होता है माँ, जब भाई की शादियां हो जाती हैं तो वो माँ और बहनों से आंखें बदल क्यों लेते हैं? बस बेटा, यही दस्तूर ज़माना है, हम क्या करें। हाँ, मैंने सोचा है कि मैं कुछ दिन खाला की तरफ रह आऊं, हो सकता है इस तरह से मेरा जहन भी बढ़ जाए और आपकी बहू और बेटे साहब को भी अपनी गलतियों का एहसास हो जाए। हाँ, ये तुमने सही कहा, जब नौरीन को इस हालत में अकेले करके सारे काम करने पड़ेंगे तो इसकी अकल ठिकाने आ जाएगी। मैं तो बीमार हूँ, किसी काम को नहीं कर सकती और वो सारा काम तुम पर छोड़कर खुद आराम करने लगती है। और जब तुम नहीं होगी तो सारा काम इससे करना पड़ेगा। फिर इससे पता चलेगा कि जिंदगी तुम्हारे बगैर गुजारना कोई आसान काम नहीं है।
माँ की इजाजत से फिर वो अगले दिन खाला के घर जाने के लिए तैयार हो गई थी। इन लोगों का घर शहर से कदरे हटकर था, मगर खाला शहर के मरकज में रहती थी। वो अकेले अपनी जरूरत का थोड़ा सा सामान लेकर खाला के घर आ गई। खाला भी एक बहुत ही जोलिक भग नूरलैन जैसी सख्त मिजाज की हामिल थी। अरमीन को देखकर इसके होठों पर जबरदस्ती की मुस्कान नजर आई, मगर फिर जब इसकी अरमीन के सामान पर नजर पड़ी तो वो मुस्कुराहट जैसे सिमट गई थी। तुम यहाँ पर कितने दिन रहोगी? इसने हालचाल पूछने के बाद पहला सवाल ये किया था। अरमीन को इसकी बात तो बुरी तो लगी, मगर मुस्कुरा कर वो इसे टाल गई। खाला के साथ इनके कमरे में आ गई। तुम सफिया की किसी बात का बुरा मत मानना, घर में जो भी मेहमान आते हैं वो इसे इस तरह बुरा लगता है। बस मेके वाले ही हैं जिन पर मोहतरमा जान देती हैं, जिनके आगे पीछे फिरती हैं। मेरे खानदान से कोई आ जाए तो ये बात इनसे बर्दाश्त नहीं होती। अरे खाला जान, मैं इन बातों से नहीं डरती और ना ही मैं इन बातों पर बुरा मानती हूँ। और वैसे भी मेरे घर में मेरी भाभी हैं जिन्होंने मुझे हर तरह से ट्रेनिंग दी हुई है। अब अगर आपकी बहू साहिबा कुछ कहेंगी तो इनकी बातें मुझे किसी फूल से कम नहीं लगेंगी। आप फिक्र ना करें, मैं जितने दिन इरादा करके यहाँ पर आई हूँ उतने दिन रह कर जाऊंगी। खाला ने इसे गले से लगा लिया। तुम बिल्कुल मुझ पर गई हो। मैं भी किसी की बात को सर पर सवार नहीं करती। इंसान को ऐसा ही होना चाहिए। खाला के घर आकर इसे हमेशा बहुत अच्छा लगता था। मोहसिन भाई भी इसे अपनी बहनों की तरह चाहते थे, मगर बीवी के आने के बाद इनका रवैया भी कदरे सर्द हो गया था। मगर जब जुलेखा की नजरों से ओझल होती तो वह इसके साथ अच्छे तरीके से बात कर रहे थे। चुपके से इसकी फरमाइशें भी पूरी कर दिया करते। अब जब इसे यहाँ पर आए 2 हफ्ते बीत गए तो तब इसने जुलेखा को खाला से गुस्से से बात करते सुना था। आपकी भांजी ने तो लगता है यहीं पर डेरा जमाने का फैसला कर लिया। 2 हफ्ते हो गए और अभी तक मोहतरमा ने वापस जाने का नाम नहीं लिया। आहिस्ता बोलो, वो सुन लेगी तो क्या? मैं डरती हूँ इससे। मैं इस घर की मालकिन हूँ, हूबहू मैं इस घर की। इस घर में वो होगा जो मैं चाहूंगी। खाला ने भी जैसे नाक से मक्खी उड़ाई थी। अरे तुम इस घर की मालकिन हो तो क्या मैं किराएदार हूँ? बीबी, ये घर मेरा बनाया हुआ है। जब तक मैं जिंदा हूँ मेरे रिश्तेदार यहाँ पर आएंगे और जैसे मैं चाहूंगी वैसे वो यहाँ पर रहेंगे। तुझे अगर ज्यादा फिक्र है तो तू अपना कहीं और ठिकाना कर ले। और यहीं पर आकर वो बात खा जाती थी, क्योंकि मोहसिन की तनख्वाह मामूली सी थी जिससे बामुश्किल इनका गुजारा हो पाता था। ये तो खाला की पेंशन थी जिसके बलबूते पर वो दोनों मियाँ बीवी ऐश करते थे, और ये रकम जुलेखा अपने हाथ से कैसे जाने देती। तभी इसने अपना रवैया भी नरम कर लिया था। ये सारी बातें अरमीन ने सुन ली थी और फिर वो एक फैसला करके खाला के पास आई। खाला, मैं यहाँ पर मजीद कुछ दिन रहना चाहती हूँ। बेटी, तुम्हारा अपना घर है, जब तक चाहे रहो। तुम्हें यहाँ कोई भी कुछ नहीं कहेगा। खाला, मुझे इस तरह हाथ पर हाथ रख कर बैठना अच्छा नहीं लगता। तो बेटी, घर के कामों में अपनी भाभी का हाथ बटा लिया करो। वो तो ठीक है खाला, मगर मैं चाहती हूँ कि मैं नौकरी करूँ। देखना, इतनी बड़ी डिग्री है मेरी, अगर मैं इस तालीम को अपने इस्तेमाल में ना लाऊं तो फायदा क्या? फिर इतने पढ़ने लिखने का क्या फायदा? खाला हैरत से देखने लगी। ये अचानक तुम्हें नौकरी का ख्याल कैसे आ गया? कल तक तो तुम्हारे ज़हन में से दूर दूर तक कोई बात नहीं थी। खाला, मैं यहाँ पर सच कहूँ तो नौकरी की नीयत से ही आई थी, और अब सोच रही हूँ कि मुझे जल्द से जल्द अपने इस ख्वाब को पूरा करना चाहिए। अपने पैरों पर खड़ा होना मेरी जिंदगी का सबसे अवलीन ख्वाब है, और मुझे यकीन है कि आप मेरे इस ख्वाब में रुकावट नहीं बनेगी। ठीक है, जैसे तुम्हें बेहतर लगता है करो। अपनी माँ से पूछ लेना, अगर वो इजाजत देती है तो बेशक जॉब कर लो, मुझे तो कोई एतराज नहीं है। और फिर अरमीन ने अपनी माँ को भी मना लिया था। इन्हें इस बात पर क्या एतराज हो सकता था? वो तो चाहती थी कि इनकी बेटी अपनी जिंदगी में खुश रहे, खुद को किसी काम में मसरूफ रखे। और अब जब वो जिंदगी को जीने की कोशिश कर रही थी तो वो भी इस बात पर खुश हो गई थी। अरमीन ने अगले दिन से अखबार में इश्तेहार देखने शुरू कर दिए थे, और फिर एक इश्तेहार पर इसकी नजर पड़ गई। ये एक मल्टीनेशनल कंपनी का इश्तेहार था। इसमें जो जो रिक्वायरमेंट्स थी वो सभी अरमीन के लिए काबिल कबूल थी, और जितनी भी नौकरियों के इश्तेहार इसने देखे थे इसे सबसे अच्छा लगा था। अगले दिन तैयार होकर वो ऑफिस में आ गई थी। वहां पर बहुत सारे उम्मीदवार और भी थे। वो भी एक लाइन में लगकर बैठ गई। सबसे आखिर पर अरमीन का नंबर आया था। जब वो कमरे में दाखिल हुई तो शहरियार, जो कि इस ऑफिस का ऑनर था और इस वक्त उम्मीदवारों के इंटरव्यू ले रहा था, अरमीन को देखकर चौंका था। इसका हुलिया और अंदाज देखकर वो सोचने पर मजबूर हो गया कि ये लड़की कौन है और इसके पास यहाँ पर क्यों आई है। अरमीन पुरवकार अंदाज में इसके सामने वाली चेयर पर बैठ गई थी। ये मेरी सीवी है,
जब वो खामोशी से अरमीन को देखता रहा बगैर कोई बात किए, तो अरमीन को खुद ही अपनी सीवी इसके सामने रखनी पड़ी। अरमीन को उसका अंदाज अजीब लग रहा था। ये इंसान मुझे ऐसे घूर घूर कर क्यों देख रहा है? क्या इसने कभी कोई लड़की नहीं देखी? इस लंबे मर्द को अरमीन ने मशकूक नजरों से घूरा था। शहरयार ने सीवी को देखा, दिल में वो मुतासर हुआ। लड़की बहुत काबिल थी, बहुत लायक, अपने कॉलेज और यूनिवर्सिटी की टॉप पर थी। वो गोल्ड मेडलिस्ट भी थी। आपकी सीवी में बहुत इम्प्रेस हुआ हूँ। काश मेरे पास आपके लिए कोई वैकेंसी होती तो आप जैसी काबिल लड़की को मैं जरूर अपने ऑफिस में जॉब के लिए रखता। अरमीन जो कि कुर्सी पर थोड़ी दूर बैठी थी, अब बेचैनी से पहलू बदलने लगी। जब से इसे इन्फेक्शन हुआ था तब से इसके लिए ज्यादा देर तक चेयर पर बैठना नामुमकिन सा हो गया था। शहरयार ने भी अरमीन की बेचैनी नोट कर ली। आप परेशान ना हो, आप मुझे अपना कॉन्टेक्ट नंबर लिखवा दें। जैसे कोई वैकेंसी खाली होती है तो मैं आपसे रब्ता कर लूंगा। सर, अगर आपके पास वैकेंसी नहीं थी तो आपने फिर जॉब का इश्तेहार क्यों दिया? शहरयार इसकी बात पर चौंका। मिस अरमीन, क्या मतलब? आप क्या कहना चाहती हैं? मैंने तो कोई इश्तेहार नहीं दिया। सर, आपका इश्तेहार देखकर ही तो मैं यहाँ पर आई हूँ। इसकी बात पर वो मुस्कुराया था। मुझे लगता है आपको गलत फहमी हुई है, आप गलत एड्रेस पर आ गई हैं। सर, मैं गलत एड्रेस पर नहीं, बिल्कुल सही एड्रेस पर आई हूँ। अपने बैग से न्यूज़पेपर निकाल कर इसने टेबल पर रखा था। शहरयार तो हैरान रह के, ये तो मेरे ऑफिस का एड्रेस है, मगर वो कौन सा इश्तेहार है जिसे देखकर आप यहाँ पर आई हैं? जब अरमीन ने इश्तेहार पर हाथ रखा तो ऐसे यूं देखने लगा जैसे इसे अरमीन की दिमागी हालत पर शुबा हो। मोहतरमा, ये सफाई के लिए इश्तेहार दिया गया। हमें अपने ऑफिस में एक मुलाजमा की जरूरत है जो सफाई सुथराई के साथ साथ छोटे मोटे दीगर काम भी कर सके। तो मैं इसी काम के लिए तो यहाँ पर आई हूँ। आपने मेरी सीवी देख ली, आपको मेरी काबिलियत पर शक नहीं होना चाहिए। मैं हर काम बहुत अच्छे से कर सकती हूँ। शहरयार अब हथेली पर अपना चेहरा टिकाए दिलचस्पी से अरमीन को देखने लगा था। इसका अंदाज यूं था जैसे अरमीन को पागल लड़की समझ रहा। आपने मास्टर्स की है, पोजीशन होल्डर है, गोल्ड मेडलिस्ट है, और आप यहाँ पर मुलाजमा की जॉब के लिए आई हैं, जबकि आप जानते हैं कि जो आपकी पोजीशन है, आपको बड़ी से बड़ी पोस्ट पर आसानी से जॉब मिल जाएगी। और आप ये नौकरी क्यों करना चाहती हैं? सर, ये मेरी चॉइस है, मुझे काम पसंद है। मैं आपको यकीन दिलाती हूँ कि मैं ये काम बहुत अच्छे से करूंगी, आपको कोई शिकायत नहीं होगी। शहरयार ने दिली दिल में सोचा और फिर इसके फैसले पर जैसे तायद की थी। आप समझे, आपको नौकरी मिल गई है। मेरे मैनेजर के पास जाएं, अपॉइंटमेंट लेटर मिल जाएगा, आप कल से ज्वाइन कर सकती हैं। अरमीन के चेहरे पर खुशी से चमक आ गई थी। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच। मुझे यकीन था कि आप मुझे जरूर एक मौका देंगे। खुशी से खिले हुए चेहरे के साथ वो वहां से चली गई। शहरयार कितनी देर इस दरवाजे की तरफ देखता रहा जहां से वो निकल कर गई थी। लगता है बेचारी बहुत मजबूर है, पैसों की जरूरत होगी इसलिए बेचारी ये नौकरी करने पर मजबूर हो गई, वरना अगर कोई और पोस्ट होती तो वो कभी भी इस नौकरी के लिए तैयार न होती। ना जाने कौन है, क्या मजबूरी है। थोड़ी देर के बाद घर से कॉल आई तो वो अपनी माँ के साथ बातों में मसरूफ हो गया। वो अरमीन और इसके बारे में भूल गया। अगले दिन जब वो उसके ऑफिस में आए तो वो एक बार फिर से इसको देखकर चौंका था। इसका हुलिया, अंदाज, एतमाद कहीं से भी काम वाली का नहीं लग रहा था। इसने सारी फाइलों को दोबारा तरतीब से रखा था, ऑफिस को इतने अच्छे से साफ किया था कि कहीं पर मिट्टी का जरा भी नजर नहीं आ रहा था, वरना इससे पहले जो मुलाजमा थी वो उल्टे सीधे हाथ मारकर सफाई के नाम पर मजीद गंद फैलाकर चल पड़ती थी। कई बार शहरयार ने इससे बुरी तरह डांटा था मगर इस पर कुछ असर ही नहीं होता था। हालांकि शहरयार अपने मुलाजमों के साथ बहुत अच्छे से पेश आता था। किसी के साथ भी सख्ती करना, गुस्से से पेश आना तो इसने जैसे सीखा ही नहीं था। अरमीन को यूं सफाई का काम करते हुए देखकर इसके ऑफिस की बाकी लड़कियां और कोलीग भी हैरान होते थे। इतने खूबसूरत और वेल ड्रेस्ड लड़की भला ही काम क्यों कर रही थी? यकीनन वो कुछ न कुछ पढ़ी लिखी भी होगी और इसकी क्या मजबूरी थी। हर किसी के दिल में अरमीन को लेकर तजस्सुस था। हर कोई इसे सवाल का जवाब जानना चाहता था मगर वो किसी को खातिर में न लाती। हर वक्त अपने काम में मसरूफ होती। ऑफिस का काम बहुत ज्यादा था। वो सारा दिन सफाई करते करते थक जाती मगर आराम से एक पल भी न बैठती। थोड़ी देर अपनी चेयर पर आकर बैठती तो इसकी तबीयत खराब हो जाती और फिर से वो किसी न किसी काम में मसरूफ हो जाती। लड़कियों ने इसका नाम रोबोट रख लिया था। यार, ये रोबोट है, ना बैठती है, ना थकती है और ना ही कोई फालतू बात करती है। हम लोग कुछ देर तक बात ना करें तो हमारा मुंह थक सा जाता है मगर ये कितनी अजीब लड़की है। वो दोनों कोलीग इस वक्त आपस में बात कर रही थी। इनकी बातों को अरमीन समझ न सकी।
वैसे वो दोनों इंग्लिश में बात कर रही थी। अरमीन ने इनकी बातों को सुना और तल्खी से मुस्कुरा दी। फिर इसने इनकी बात का जवाब इंग्लिश में दिया, आप लोग अपने काम पर ध्यान दें तो आप लोगों के लिए ज्यादा बेहतर होगा, बजाय इसके कि आप इधर उधर दूसरों के बारे में टो लेते रहें और इनके बारे में राय कायम करें। दोनों का मुंह हैरत से खुले का खुला रह गया और फिर अगले लम्हे वो गुस्से से फट पड़ी थी। अरे तुम एक मामूली से मुलाजमा होकर हमारे साथ बदतमीजी कर रही हो, हमारे मुंह लग रही हो। अभी तुम्हारी सर से शिकायत करती हूँ। शुमाइला तो कुछ ज्यादा ही नकचीड़ी थी। वो शहरियार की सेक्रेटरी थी और शहरियार को अपनी तरफ माइल करने का वो कोई मौका हाथ से जाने न देती थी। शहरियार से बात करने के लिए वो बेहुदा मौजू लेकर इसके पास जाती और ऐसे अपनी तरफ मतवज्जो करने के लिए बेतुकी बातें किए जाती थी। शहरियार इसकी सारी हरकतों को समझ रहा था। वो दिल ही दिल में इस पर गुस्सा भी था, मगर जुबान से कुछ कहकर वो इसकी दिल आजारी नहीं करना चाहता था। वो इंसानों के इस कबीले से ताल्लुक रखता था जो बगैर अपनी जुबान से कुछ कहे दूसरों को अपने रवैये से इनकी गलतियों का एहसास दिलाते हैं, मगर अपनी जुबान से किसी की दिल आजारी नहीं करते। मगर शुमाइला इन लड़कियों में से थी जो शायद सिर्फ गुस्से की जुबान ही समझती थी। अभी भी वो अरमीन की शिकायत लेकर ऑफिस में पहुंचे थे। सर, आपने ये जो कामवाली रखी है ना, बहुत ही बदतमीज है। तो इसने मेरे और लाइबा के साथ बदतमीजी से बात की है। शहरियार हैरान रह गए, कौन अरमीन? आप अरमीन से बात कर रहे हैं? और नहीं तो क्या सर, वही लड़की जो कितनी बार हमारे साथ बदतमीजी कर चुकी है और काम भी सही से नहीं करती, धूल मिट्टी जमी रहती है। अगर इसे कहा जाए तो वो आगे से बदतमीजी करने लगती है। आप इसके कान खींचे सर, वरना वो सर पर चढ़ती जाएगी। शहरियार ने हैरत से अपने ऑफिस को देखा। जब से वो लड़की ऑफिस में थी तब से ऑफिस बिल्कुल शीशे की तरह चमकने लगा था। सफाई तो बहुत अच्छे से करती थी वो, तो वो ये बात मान ही नहीं सकता था। अब मिस अरमीन को यहाँ पर बुलाया गया। थोड़ी देर के बाद वो इसके सामने थी। आपने शुमाइला के साथ क्या बदतमीजी की है? मैंने कोई बदतमीजी नहीं की सर। तो फिर वो ये क्यों कह रही है? सर, मैंने इन्हें एक बात समझाई है। वो मुझ पर जुमले कस रही थी, मुझे डिस्कस कर रही थी, तो इनसे मैंने सिर्फ इतना कहा कि वो मुझ पर ध्यान देने के बजाय अपने काम पर ध्यान दें, और शायद इन्हें ये बात बहुत बुरी लग गई। शहरियार बेसाख्ता इसकी बात पर चौंका था। ये लड़की क्या चीज थी, वो इसे अभी तक समझ ही नहीं सका था। शुमाइला इस बात पर आए बाएं शाएं करने लगी। अब इसके पास सबूत नहीं था जो वो अरमीन के खिलाफ प्रोपेगेंडा बनाती, और यूं भी लाइबा ने भी खामोशी इख्तियार कर ली थी। वो दोनों शर्मिंदगी से ऑफिस से निकलती चली गईं और शहरियार अब अरमीन की तरफ मतवज्जो हुआ था। मिस अरमीन, अब ऑफिस में पोस्ट खाली होने वाली है। जल्दी मैं अपने मैनेजर को दूसरे कंट्री में भेजने वाला हूँ। आप बहुत काबिल हैं, बहुत लायक है। मैं समझता हूँ आपको आपकी शान शान पोस्ट मिलनी चाहिए। मैं मैनेजर की पोस्ट आपको ऑफर कर रहा हूँ। मगर सर, मुझे पोस्ट नहीं चाहिए। शहरियार तो हक्का बक्का रह गया। मगर क्यों मिस अरमीन? लोग तो इन पोस्टों के ख्वाब देखते हैं। आपने इतनी तालीम क्यों हासिल की कि आपको जॉब का शौक नहीं था? सर, मुझे बहुत सारे शौक थे, बहुत कुछ करना चाहती थी, मगर मैं मजबूर हूँ। शहरियार को अरमीन किसी पहेली की मानन लग रही थी। इसका जी चाह रहा था कि वो इस इसरार को किस न किस तरीके से सुलझा ले। मुझे बता सकती है मिस अरमीन, अगर आपके साथ मसला क्या है? क्यों आप एक आम सी कामवाली बनकर सबकी बातें सुनती हैं, जबकि आप इन लड़कियों से कई गुना ज्यादा काबिल हैं? और मुझे यकीन है कि चंद दिनों में आप सारा काम भी समझ जाएंगी। सर प्लीज, आप मेरे बारे में ज्यादा बड़े बड़े दावे मत करें। आप मुझे नहीं जानते, मेरे बारे में कुछ भी नहीं जानते, और वैसे भी मेरा इस काम में कोई दिलचस्पी नहीं है। मुझे नौकरी करनी है, इसकी मुझे जरूरत है। अगर आपने मुझे परेशान किया तो मजबूरन मुझे यहाँ से निकल कर कहीं और जॉब तलाश करनी पड़ेगी। शहरियार गहरी सांस लेकर रह गया। ये लड़की या तो पागल थी या इसे पागल बनाने की तैयारी कर रही थी। आखिर क्या चीज थी ये इतनी अच्छी पोस्ट को ठुकरा रही थी? इस पोस्ट के साथ इसकी तनख्वाह भी बढ़ने वाली थी, और साथ साथ गाड़ी भी ऑफिस की तरफ से मिल जाती और भी बहुत सारी राहत हासिल हो जाती। मगर ये लड़की एक मामूली सी नौकरी के लिए अड़ी हुई थी। क्यों ऐसा क्यों कर रही थी ये लड़की? क्या इसके साथ कोई दिमागी मसला है? शहरियार ना जाने क्यों इसके बारे में सोचने लगा था। अरमीन बाकी लड़कियों से बहुत अलग थी, बहुत ही ज्यादा मुख्तलिफ। वो महंगे लिबास पहनती थी और इन्हें पहनने का शौक भी था। अच्छे से अच्छा लिबास पहनकर आती थी और एतमाद भी था, खूबसूरत थी। मगर इसके बावजूद इसमें एक बात सब लड़कियों से अलग थी। इसने कभी शहरियार को अपनी तरफ मतवज्जो करने की कोशिश नहीं की थी, बल्कि कभी नजर उठाकर शहरियार को देखा भी नहीं। वो इसके ऑफिस में होती मगर सर झुकाकर अपना काम करती रहती।
شہریار گاہے بگاہے کتنی بار اس کی طرف دیکھتا اور ہر بار اسے دیکھ کر وہ حیران رہ جاتا، سوچوں میں گم ہو جاتا۔ یہ لڑکی اسے ایسی پہیلی کی مانند لگ رہی تھی جسے وہ ہر قیمت پر سلجھانا چاہتا تھا۔ اس دن شہریار کی کمپنی نے ایک بہت بڑا پروجیکٹ حاصل کیا تھا۔ اس دن شہریار نے آفس کے سبھی لوگوں کو پارٹی دی تھی۔ سب لوگوں کے ساتھ آج ارمین بھی اچھے کپڑے پہن کر تیار ہو کر آئی تھی۔ کہ وہ روزانہ اپنا سب سے بہترین لباس پہن کر جاتی تھی، مگر اس نے نہ تو کبھی میک اپ کیا تھا اور نہ کبھی جویلری پہنی تھی، مگر آج وہ اپنا سب سے بہترین لباس پہن کر ہلکے پھلکے میک اپ کے ساتھ ہی آفس میں گئی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ آج بھی اسے کام کرنا پڑے گا، مہمانوں کے سامنے چیزیں اٹھا کر سرو کرنی پڑیں گی اور صفائی کا کام بھی کرنا پڑے گا، مگر پھر بھی آج اس کا بھی تیار ہونے کو جی چاہ رہا تھا۔ پھر جب وہ اپنے آفس کے سامنے ڈرنک اٹھا کر لے کر گئی تو شہریار کا دوست نعمان جب اسے دیکھتا رہا تو وہ دیکھتا رہ گیا۔ وہ تو ارمین سے نظر نہیں ہٹا پا رہا تھا اور شہریار بھی اسے دیکھ کر دیکھتا رہ گیا۔ کتنی خوبصورت لگ رہی ہے یہ اتنی حسین ہوگی، آج سے پہلے میں نے اس بات کا دھیان ہی نہیں دیا۔ نعمان شہریار کے کان میں جھک رہا تھا، یہ لڑکی کون ہے؟ آج سے پہلے تمہارے آفس میں اتنی حسین لڑکی نہیں دیکھی، کیا کوئی آسمان سے اتری ہے؟ چپ کرو تم، وہ سن لے گی۔ شہریار نے اسے غصے سے گھورا۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ نعمان کا ارمین کی طرف جھکاؤ اسے برا کیوں لگا ہے، ارمین کی تعریف نعمان کے منہ سے سن کر اسے غصہ کیوں آ رہا ہے۔ اور پھر جب آفس کولیگ نے ذرا سی بات پر ارمین کو ڈانٹ دیا تو شہریار نے سب کے سامنے کولیگ کی کلاس لے لی۔ مسٹر شمائلہ، آپ کے نزدیک دوسرے انسان کی عزت نفس کوئی معنی نہیں رکھتی۔ اگر کوئی انسان آپ سے چھوٹی پوسٹ پر کام کر رہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس نے اپنی عزت نفس آپ کے پاس گروی رکھی ہے۔ معافی مانگیں آپ مس ارمین سے اور وعدہ کریں کہ دوبارہ کبھی ان سے اس انداز میں بات نہیں کریں گے۔ ارمین نے جب اسے ڈرنک دی تو وہ اس کا گلاس ذرا سا چھلکا تھا جس سے ڈرنک شمائلہ کے کپڑوں پر گر گئی تھی اور اس نے سب کے سامنے ارمین کو ٹھیک ٹھاک سنا دی تھی، مگر اب جب سب کے سامنے اسے ارمین سے معافی مانگنی پڑی تو شرمندگی سے اس کا برا حال تھا۔ اس کے دل میں ارمین کے لیے نفرت سی پیدا ہو گئی تھی۔ اس نے سوچ لیا تھا کہ کس نہ کسی طرح وہ اس لڑکی کو آفس سے ضرور نکالے گی، کوئی نہ کوئی ایسی سازش رچے گی جس سے ارمین کو آفس سے نکلنا پڑے گا۔ پارٹی ختم ہو گئی تھی، شہریار اپنے گھر میں واپس آ گیا تھا، مگر آفس کو ایک بار پھر سے اسے ارمین بری طرح یاد آئی۔ جب وہ آج اس کی خوب تصویریں دیکھ رہا تھا تو ان تصویروں میں ارمین کی تصویریں سب سے زیادہ نمایاں تھیں۔ آج کے دن وہ سب سے زیادہ خوبصورت لگ رہی تھی۔ وہ کوئی دل پھینک انسان نہیں تھا اور ایسا بھی نہیں تھا کہ اس نے کوئی خوبصورت لڑکی اپنی زندگی میں نہ دیکھی ہو، مگر جانے اس لڑکی میں ایسا کیا تھا کہ وہ کہیں اور خود کو دیکھنے کے قابل نہیں سمجھ رہا تھا۔ اگلے دن تک اس نے اپنے آپ کو تڑپایا۔ اسے جان کر حیرت ہوئی کہ وہ اس لڑکی کو دل ہی دل میں پسند کرنے لگا تھا، مگر یہ لڑکی کون تھی، کہاں سے آئی تھی، کیا کرتی تھی اور اس کا کیا مقصد تھا، یہ سب جاننا بہت ضروری تھا۔ اب اسے ارمین کے لیے دل میں شک سا پیدا ہونے لگا اور یہ شک پیدا کرنے میں شمائلہ کا ہاتھ سب سے زیادہ تھا۔ سر، آپ نے کبھی غور کیے مس ارمین نے اچانک سے ہمارے آفس میں آئی ہیں، بقول آپ کے وہ بہت پڑھی لکھی بھی ہیں، مگر اس کے باوجود بھی وہ یہ ملازمہ کا کام کیوں کر رہے ہیں؟ شہریار اسے مشکوک نظروں سے دیکھنے لگا۔ میں خود بھی یہ سوچتا ہوں، مگر مجھے اس کا جواب نہیں معلوم۔ سر، مجھے لگتا ہے وہ کسی خاص مقصد کے لیے یہاں پر آئی ہیں، شاید وہ آپ کی کسی حریف کی بھیجی ہوئی ہیں، کوئی ہے جو آفس کے سارے معاملات پر نظر رکھنا چاہتا ہے۔ اور ارمین کام کے بہانے پورے آفس میں گھستی چلی جاتی ہے، خاص طور پر آپ کے آفس میں ہر ایک چیز پر اس کی نظر ہوتی ہے، آپ کی فائلوں کو بھی وہ صفائی کے بہانے چھوتی ہے، ہر ایک چیز کو کھول کھول کر دیکھتی ہے، اور مجھے لگتا ہے یہ چیز ہمارے حق میں غلط ثابت ہونے والی ہے۔ اور اس بات پر شہریار چونکا تھا، اس کے دماغ میں جیسے کلک ہوا اور آج جیسے اس کی بات کا جواب مل گیا تھا۔ وہ اکثر سوچ رہا تھا کہ اتنی پڑھی لکھی ہونے کے باوجود بھی وہ کام کیوں کر رہی ہے، اور اب اسے لگنے لگا کہ شمائلہ کی بات بالکل ٹھیک ہے۔ ارمین کسی غلط نیت سے آفس میں آئی ہے، پیچھے کے اندر وہ کسی حریف کی بھیجی ہوئی ہے، مگر وہ بغیر جانے پرکھے کوئی فیصلہ سنانے کے حق میں نہیں تھا۔ وہ ارمین کو رنگے ہاتھوں پکڑنا چاہتا تھا، اس کا جرم اس پر ثابت کرنے کے بعد ہی وہ اسے سزا دیتا، اور وہ اس کے شب و روز پر پہلے سے زیادہ گہری نگاہ رکھنے لگا تھا۔ اس کا اٹھنا بیٹھنا بولنا کام کرنا سب کچھ شہریار کی نظر میں تھا، مگر ابھی تک اس سے کوئی ایسی قابل گرفت بات نظر نہیں آ رہی تھی جس پر وہ ارمین سے باز پرس کرتا۔ وہ معمول کے مطابق اپنے سارے کام سر انجام دیتے، سارا دن وہ چلتے پھرتے رہتے یا پھر کھڑی ہو کر وقت گزارتی۔ اکثر وہ اسے ٹوک دیا کرتا، مس ارمین آپ
فارغ وقت میں بیٹھ جایا کریں, آرام کیا کریں, آپ کو بھی تو آرام کرنے کا موقع دیا جاتا ہے. سر میں ایسے ٹھیک ہوں, مجھے ایسے اچھا لگتا ہے. وہ اس کی بات پر سوچ میں گم ہو جاتا ہے, یہ انسان ہے یا روبوٹ جو سارا دن چلتی پھرتی رہتی ہے. اور ارمین اسے کیا بتاتی کہ انفیکشن اسے نہ بیٹھنے دیتا ہے اور نہ آرام کرنے دیتا ہے, بلکہ وہ تو رات کو نیند بھی مشکل سے لے پاتی تھی. کئی بار اس نے ڈاکٹر کے پاس جا کر اپنا علاج کروانے کی کوشش کی تھی, مگر لیڈی ڈاکٹر یا تو اس کا مسئلہ سمجھ نہ پاتی یا پھر اسے شک کی نگاہوں سے دیکھنے لگتی. آپ مجھے سچ بتائیں, آپ کا کسی کے ساتھ کوئی ریلیشن تو نہیں؟ یہ بیماری آپ کی کب سے ہوئی ہے؟ اور وہ ان باتوں پر بری طرح جھنجھلا جاتی تھی. اسے غصہ آتا تھا جب لوگ جانے پرکھے بغیر اسے جج کرنے لگتے تھے. جتنا اس نے ریسرچ کیا تھا, اس کی معلومات کے مطابق جو اسے انفیکشن تھا اس کا حل کسی میل ڈاکٹر کے پاس ہی تھا. اس کی فزیکل ایگزامینیشن کسی فیمیل کے پاس نہیں تھی, اور وہ کسی میل کے پاس جا کر اپنا مسئلہ کیسے بتاتی, اس کا کیسے معائنہ کرواتی. یہ سوچ کر وہ شرم اور خوف سے کانپنے رہ جاتی. اور پھر ایک دن جب وہ بری طرح پریشان تھی, رو رہی تھی, تب اس کے پاس خالہ آئی تھی. بیٹا, میں کافی دنوں سے دیکھ رہی ہوں تم پریشان ہو, الجھی سی ہو. میں تمہاری ماں جیسی ہوں, تمہاری دوست بھی ہوں. مجھے بتاؤ کیا ہوا ہے تمہارے ساتھ, کیوں تم اتنی پریشان ہو؟ خالہ کا دلاسا دینا ایسا تھا کہ ارمین جو کب سے اس عذاب کو جھیل رہی تھی, اب اپنا کھل کر خالہ کے سامنے بیان کر دیا. خالہ اسے کتنی دیر تک حیران نظروں سے دیکھتی رہی. بیٹا, تم اکیلے اتنی بڑی مشکل میں گرفتار اور مجھے بتایا تک نہیں. خالہ, مجھے ڈر لگ رہا تھا. کس بات کا ڈر؟ وہ اس بات پر حیران ہوئی تھی. مجھے ڈر تھا کہ کہیں آپ مجھے غلط نہ سمجھیں. انہیں ارمین پر بہت غصہ آیا. ایک ہلکی سی چپت انہوں نے اس کے سر پر لگا دی تھی. ایسا تم نے سوچا ہے کیوں؟ کیا میں تمہیں نہیں جانتی کہ تم کیسی ہو؟ دوبارہ ایسی کوئی فضول بات مت سوچنا. اور میرے پاس تمہاری ایک دوست ہے, اس کی بیٹی گائنیکولوجسٹ بن کر آئی ہے. مجھے پورا یقین ہے کہ اس کے پاس تمہارے اس مسئلے کا ضرور حل ہوگا. ہم صبح تو اس کے پاس چلیں گے. یہ سن کر ارمین خوشی سے اٹھ کر بیٹھ گئی تھی. سچ خالہ, آپ سچ کہہ رہی ہیں؟ ہاں بالکل سچ کہہ رہی ہوں, اور اب اس معاملے کو ہم لٹکائیں گے نہیں, بلکہ صبح اس کے پاس چلیں گے. اور اس بات کا بھی اطمینان رکھنا کہ وہ تمہارے اس معاملے کو مکمل رازداری میں رکھے گی, کسی کو کچھ پتہ نہیں چلے گا. وہ ان کی بات پر مطمئن ہو گئی تھی. اگلی صبح ارمین اور اس کی خالہ نے امید کے دامن کو تھامے ہوئے اس معروف لیڈی ڈاکٹر کے کلینک کی طرف اپنے قدم بڑھائے. خالہ کے دل میں ایک ماں جیسی شفقت اور بے پناہ یقین موجزن تھا. وہ مسلسل ارمین کو حوصلہ دے رہی تھی, اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ کر اسے باور کروا رہی تھی کہ اب اس عذاب مسلسل اور روح فرسا تکلیف سے نجات پانے کا وقت آ چکا ہے. وہ جانتی تھی کہ یہ بیٹی پچھلے کئی ہفتوں سے کس اذیت اور خاموش جہنم سے گزر رہی ہے. اس دن کی یہ کوشش ارمین کے لیے کسی مسیحا سے کم نہیں تھی. دوسری طرف شہریار کی کیفیت عجیب سی بے چینی اور سنسنی میں مبتلا تھی. وہ پچھلے کئی دنوں سے ارمین کی پراسرار شخصیت, اس کے کام کرنے کے انہماک اور اس کی اداس آنکھوں کے راز کو سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا. اس کے دل کے کسی نہ کسی گوشے میں اب بھی یہ وسوسہ اور شک سر اٹھا رہا تھا کہ کہیں یہ پڑھی لکھی لڑکی کسی کاروباری حریف کی بھیجی ہوئی کوئی خاص جاسوس تو نہیں ہے, جو صفائی اور ملازمہ کے بہانے اس کے دفتر کے تمام تر راز اور فائلیں ٹٹولنے آتی ہے. یہی ایک ان سلجھا ہوا سوال اس سے اندر ہی اندر تپا رہا تھا, اور اسی تجسس اور شک کی آگ میں جلتے ہوئے اس نے صبح ہی صبح ارادہ کر لیا تھا کہ وہ اس حقیقت کو اپنی آنکھوں سے دیکھ کر رہے گا. جب ارمین اور خالہ اپنے گھر سے نکل کر ایک کرائے کے رکشے میں سوار ہوئی تو شہریار پہلے سے اپنی ذاتی گاڑی لے کر ان کے پاس موجود تھا. اس نے بڑی ہوشیاری سے اپنی گاڑی کو کچھ فاصلے پر رکھا اور ان کے رکشے کی ہر ایک حرکت پر کڑی نظر رکھی. جیسے وہ رکشہ شہر کے ایک پوش اور پرسکون علاقے میں واقع اس جدید کلینک کے باہر آ کر رکا. ارمین اور خالہ اتر کر اندر چلی گئیں. شہریار نے بھی اپنی گاڑی کو ایک مناسب جگہ پر پارک کیا. اپنے دل کی دھڑکنوں کو قابو میں رکھتے ہوئے وہ ایک جاسوس کی طرح دبی دبی سانسوں کے ساتھ کلینک کے شیشے والے دروازے کو دھکیل کر اندر داخل ہو گیا. استقبالیہ کاؤنٹر پر ہمیشہ کی طرح وہ پرانی نرس یا اسسٹنٹ بیٹھی اپنے کام میں مصروف تھی. وہ اسسٹنٹ شہریار کو پہلے سے اچھے طریقے سے جانتی تھی, کیونکہ شہریار کبھی کبھار اس کلینک کے فنڈنگ, فلاحی امور یا عطیات کے سلسلے میں یہاں آتا جاتا رہتا تھا, جس کی وجہ سے اس کے ساتھ ایک تعارفی اور شناسائی کا رشتہ قائم تھا. شہریار نے اس موقع کو غنیمت جانا اپنے قدم گھسیٹتا ہوا سیدھا کاؤنٹر کے پاس پہنچا.
سارا پلیز میری بات غور سے سنو. مجھے اس وقت تم سے ایک بہت ہی ذاتی اور انتہائی ضروری نوعیت کی بات کرنی ہے. ابھی جو دو خواتین اندر ڈاکٹر کے کیبن میں گئی ہیں، مجھے بتاؤ کہ اسے کیا مسئلہ ہے. میرا اس کے ساتھ کوئی برا ارادہ نہیں ہے اور نہ ہی میں کسی قسم کا نقصان پہنچانا چاہتا ہوں. بس میرے اندر کچھ ایسے ذاتی اور پیچیدہ حالات ہیں جن کی وجہ سے میرے لیے اس لڑکی کی حقیقت اور اس کی بیماری کا جاننا ناگزیر ہو چکا ہے. اسسٹنٹ سارا نے شہریار کی بات سنتے فوراً اپنے سر کو سختی سے جھٹکا دیا. اس کے چہرے پر ناگواری کے آثار نمودار ہو گئے اور وہ قدرے سخت لہجے میں بولی کہ سر یہ آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ آپ کو اندازہ بھی ہے کہ آپ کیا پوچھ رہے ہیں؟ ہم اپنے پیشے کے تقدس اور اصولوں سے بندھے ہوئے ہیں. ہم اپنے کسی بھی مریض کی پرائیویٹ انفارمیشن، اس کی میڈیکل ہسٹری یا بیماری کی نوعیت اس طرح کھلے عام کسی بھی غیر انسان یا باہر والے کو نہیں بتا سکتے. یہ میڈیکل ایتھکس اور ہمارے ضمیر کے بالکل خلاف ہے. مگر شہریار کے اندر کا طوفان اسے خاموش رہنے کی اجازت نہیں دے رہا تھا. اسے مزید عاجزی اختیار کی اپنے ہاتھ جوڑنے کے انداز میں اسسٹنٹ کے سامنے جھکتے ہوئے بڑی التجا آمیز آواز میں کہا کہ دیکھو سارا، تم میری پرانی شناسائی کا لحاظ کرو. میں تمہیں یقین دلاتا ہوں میں اس معلومات کا کسی بھی غلط جگہ استعمال نہیں کروں گا اور نہ اس بات کا ذکر کبھی کسی کے سامنے آنے دوں گا. بس میرا دل اس بات پر اٹکا ہوا ہے کہ مجھے معلوم ہو جائے کہ اس غریب اور بے بس لڑکی کو آخر ایسی کون سی تکلیف ہے جو اسے اندر ہی اندر گھٹائے جا رہی ہے. اسسٹنٹ کچھ دیر کے لیے گہری سوچ میں ڈوب گئے. اس نے ارد گرد نظر دوڑائی اور پھر بالکل دھیمی آواز میں بولنا شروع کیا کہ ٹھیک ہے سر، آپ چونکہ اصرار کریں اور مجھے یقین ہے کہ آپ اس کا غلط استعمال نہیں کریں گے، اس لیے میں آپ کو رازدارانہ طور پر بتا دیتی ہوں. اصل کہانی یہ ہے کہ اس معصوم لڑکی کو انتہائی شدید نوعیت کا اندرونی انفیکشن اور خطرناک سوجن ہو گئی ہے اور یہ سب کسی مردانہ ٹوائلٹ کے انجانے اور مجبوری کے تحت غلط استعمال کی وجہ سے ہوا ہے. وہ بیچاری پچھلے کئی مہینوں سے اس دردناک جسمانی اذیت، شدید جلن اور مسلسل سوجن کی وجہ سے اندر ہی اندر گھٹ رہی ہے. وہ ٹھیک طرح سے ایک جگہ بیٹھ بھی نہیں سکتی اور اسی پوشیدہ اور ہولناک عذاب کی وجہ سے وہ اس کلینک تک پہنچی ہے تاکہ کوئی اسے اس مصیبت سے نجات دلائے. یہ الفاظ جیسے ہی شہریار کے کانوں میں پڑے اس کے پیروں کے نیچے سے زمین نکل گئی. ماضی کے مناظر چلنے لگے جب وہ ارمین کو اپنے آفس میں دن بھر جھاڑو لگاتے، صفائی کرتے اور شدید جسمانی تکلیف کے باوجود بار بار اپنے بیٹھنے کا انداز بدلتے اور کرسی یا زمین پر پہلو بدلتے دیکھتا تھا تو وہ دل ہی دل میں اس پر طرح طرح کے غصے کے تیر چلا رہا تھا. اسے کوئی چلاک جاسوس یا حریف کی بھیجی ہوئی ایجنٹ سمجھ رہا تھا اور نہ جانے اس کے بارے میں کتنی گھٹیا اور منفی سوچیں اپنے ذہن میں پال چکا تھا. مگر حقیقت اس کے بالکل برعکس تھی. وہ بیچاری تو کسی کی بھیجی ہوئی جاسوس نہیں بلکہ خود زندگی کی ایک ایسے بھیانک اور شرمناک اور دل دہلا دینے والی آزمائش سے اکیلی لڑ رہی تھی جسے وہ معاشرے کے ڈر سے کسی کے سامنے بیان تک نہیں کر سکتی تھی. شہریار کو اپنے خیالات پر، اپنی اس گھٹیا سوچ پر اور اپنے آپ پر شدید ترین غصہ آنے لگا. اس کی آنکھوں میں ندامت اور شرمندگی کے بادل امڑ آئے اور آنکھوں کے کوروں میں نمی تیرنے لگی. وہ دل ہی دل میں خود کو کوسنے لگا اور اس لمحے اس کے سخت دل کے اندر ارمین کے لیے احترام، ہمدردی اور ایک سچی محبت کا ایسا طوفان اٹھ کھڑا ہوا جس کی گہرائی کا کوئی اندازہ نہیں لگایا جا سکتا تھا. کچھ ہی دیر کے بعد جب اندر چیک اپ کا وہ طویل عمل تمام ہوا اور لیڈی ڈاکٹر نے ارمین کو بٹھا کر تسلی دی کہ اب جو دوائیاں وہ لکھ کر دے رہی ہیں ان کے باقاعدہ استعمال سے یہ انفیکشن اور سوجن چند دنوں کے اندر جڑ سے ختم ہو جائے گی، تو ارمین کے مرجھائے ہوئے چہرے پر ایک طویل عرصے کے بعد حقیقی سکون، اطمینان اور خوشی کی ایک مدھم سی چمک دکھائی دی. وہ اور اس کی خالہ ڈاکٹر کو دعائیں دیتے ہوئے اس کلینک کے دروازے سے باہر آئی. لیکن جیسے وہ باہر کے کھلے ماحول میں قدم رکھتی، ارمین کی تیز نظروں نے فوراً ہی وہ جانی پہچانی گاڑی اور اس کے پاس کھڑے ہوئے یا ادھر ادھر منڈلاتے ہوئے شہریار کے سائے کو بھانپ لیا. ارمین کی پیشانی پر بل پڑ گئے، اس کی تیویاں غصے سے چڑھ گئیں اور وہ سمجھ گئی کہ یہ شخص اپنی ہوس تجسس میں اتنا گر چکا ہے کہ اس کا پیچھا کرتے ہوئے یہاں تک آ پہنچا ہے. وہ اپنے غصے کو قابو میں نہ رکھ سکی اور تیز سے قدم اٹھاتی ہوئی سیدھا شہریار کے سامنے جا پہنچی. اس کی آنکھوں میں غصے کی آگ جل رہی تھی اور اس کے کانوں کے پاس کا حصہ سرخ ہو چکا تھا. وہ حقارت اور غضبناک لہجے میں بولی، یہ کیا گھٹیا بدتمیزی ہے مسٹر شہریار؟ آپ کا ایک کون سا وتیرہ ہے کہ آپ میرا پیچھا کرتے ہوئے اس ہسپتال اور کلینک تک چلے آئے ہیں؟ آپ کو کس نے حق دیا کہ آپ میری ذاتی زندگی، میری تنہائی اور میرے معاملات میں اس طرح بے حیائی سے مداخلت کریں اور میری جاسوسی کرتے پھریں؟
शहरयार इस वक्त नदामत, शर्मिंदगी और अपने किए पर पछतावे के समंदर में डूबा हुआ था। इसने नजर उठाकर अरमीन को देखा। मेरी बात सुनो, मैं वाकई में इस वक्त कुछ भी नहीं जानता था। मैं तो सिर्फ ये अंधा यकीन बैठा था कि तुम शायद हमारे किसी कारोबारी हरीफ की भेजी हुई कोई जासूस हो। अरमीन का गुस्सा इस बात पर और भी ज्यादा भड़क उठा। इसकी आंखों से गुस्से के आंसू छलक कर इसके गालों पर बहने लगे और वो ऊंची आवाज में चिल्लाती हुई बोली कि हरीफ, जासूस, वाह रे आपकी सोच और वाह रे आपकी अकल। और वो डॉक्टर, मैं अभी इसी वक्त वापस अंदर जाकर इस डॉक्टर की भी खबर लेती हूँ कि इसकी इतनी मजाल कैसे हुई कि इसने मेरी इंतहाई प्राइवेट मेडिकल हिस्ट्री और मेरी बीमारी की तफसील आप जैसे गैर मर्द और अजनबी को उठाकर बता दी। मैं इसके खिलाफ सख्त तरीन शिकायत करूंगी। शहरयार ने घबरा कर फौरन अपने दोनों हाथ आगे बढ़ाए और अरमीन को रोकते हुए जल्दी से कहा कि नहीं अरमीन, इस डॉक्टर का इस पूरे मामले में कोई कसूर नहीं है। मैंने डॉक्टर से इस बारे में एक लफ्ज भी नहीं पूछा। वो तो मैंने वहां बाहर बैठी हुई असिस्टेंट से जबरदस्ती इशार करके वो बात निकलवाई थी। अब तुम जाकर अगर इस बेचारी डॉक्टर से पूछोगी या किसी को पकड़ने की कोशिश करोगी तो इसका कोई भी फायदा नहीं होगा, क्योंकि वो असिस्टेंट तो ये सब जानने के बाद और अपने असूल तोड़ने के जुर्म के एहसास तले अब अपनी नौकरी तक छोड़कर यहाँ से जा चुकी है। अरमीन गुस्से से बल खाकर अंदर ही अंदर घुट कर रह गई। इसके पास अपने इस गुस्से को निगलने और इस बेबसी को बर्दाश्त करने के अलावा कोई और चारा बाकी नहीं बचा था। वो हाँफते हुए गुस्से में बोली कि आप बहुत ही ज्यादा बदतमीज, घटिया और खुदगर्ज इंसान है। शहरयार, आपको जरा सा भी एहसास है कि आपने मेरी कितनी बड़ी तौहीन की है और मेरे एतमाद को कितना ठेस पहुंचाया है। ये तंदु तेज अल्फाज कहती हुई वो मजीद वहां एक लम्हा भी न रुकी, बल्कि गुस्से से जमीन पर पांव पटकती अपनी खाला का हाथ पकड़कर वहां से फौरन रवाना हो गई, जबकि शहरयार बस वहीं खड़ा रह गया और एक इंतहाई दुखी, शर्मिंदा और पछतावे से भरे हुए दिल के साथ इसके दूर जाने वाले वजूद को देखता रहा। दिन पर दिन गुजरते चले गए। वक्त के साथ साथ इलाज ने अपना असर दिखाना शुरू कर दिया। वो कीमती दवाइयां और डॉक्टर की बताई हुई हिदायत अरमीन के लिए किसी मौजे से कम साबित न हुई और इस तरह अरमीन का वो अंदरूनी इन्फेक्शन और तकलीफ दे सूजन अब आहिस्ता आहिस्ता मुकम्मल तौर पर खत्म हो रही थी। इसके जिस्म का वो अजियतनाक दर्द और रूह को चीर देने वाली वो रोजाना की कोफ्त अब हमेशा के लिए काफूर हो चुकी थी। वो अब खुद को पहले की तरह बिल्कुल हल्का फुल्का, तवाना और जिंदगी से भरपूर महसूस करने लगी थी। एक दिन जब वो हस्बे मामूल अपनी खाला के घर पर मौजूद थी तो खाला मुस्कुराते हुए इसके पास आई, इसके शानों पर हाथ रखा और बड़े प्यार भरे लहजे में बोली, बेटा अरमीन, आज तुम्हारी अम्मी से मेरी फोन पर बड़ी तफसील से बातचीत हो गई है और हम दोनों ने मिलकर तुम्हारी जिंदगी के हवाले से एक बहुत ही बड़ा हतमी और खूबसूरत फैसला कर लिया। तुम्हारा रिश्ता हमने तय कर दिया एक ऐसे घराने में, एक ऐसे सुलझे हुए बावकार और अच्छे लड़के के साथ जो तुम्हें हर लिहाज से अच्छा है और अब बस चंद ही दिनों के बाद तुम्हारी रुखसती और शादी होने वाली है। ये अचानक बनने वाली खबर सुनकर अरमीन का दिल एक लम्हे के लिए जोर से धक रह गया। इसके पैरों के नीचे से जमीन निकलने लगी। इसने घबराहट के आलम में अपनी खाला की तरफ देखा और हकलाते हुए कहा कि खाला, आप ये सब क्या कह रही हैं? इतनी जल्दी और मुझसे एक बार पूछे बगैर आपने मेरा रिश्ता भी तय कर डाला। खाला ने इसकी घबराहट को देखकर एक मोहब्बत भरी हंसी हंसी, फिर इसके सर पर शफकत से हाथ फेरते हुए बोली कि अरे मेरी पगली और भोली बच्ची, शादी के बाद ही तो असल में जिंदगी अपने रंग दिखाती है और सच्ची खुशियां शुरू होती हैं। वो लड़का बहुत ही शानदार, नफीस और खानदानी है। वो तुम्हारे दिल से इज्जत करने वाला है और सबसे बढ़कर ये कि वो खुद तुम्हें अपनी पसंद से अपनाना चाहता है। अब इस मामले में किसी भी किस्म के इनकार की कोई गुंजाइश बाकी नहीं है। बस तैयार हो जाओ। कुछ दिनों के बाद जब अरमीन वापस अपने असल घर लौटी तो वहां का माहौल भी बदला हुआ था। इसके भाई जैन और इसकी नापसंदीदा भाभी नूरुलैन ने पूरे घर में ढंढोरा पीटा हुआ था कि अरमीन का रिश्ता बड़ी इज्जत के साथ तय हो चुका है और अब इसके चंद दिनों में रुखसती है ताकि वो इस घर से अपने ससुराल से धार जाए। अरमीन अंदर ही अंदर एक अजीब सी शशोपंज, बेयकीनी और कश्मकश में मुब्तला थी कि न जाने वो कौन सा खुशनसीब या बदकिस्मत इंसान है जिसने इसके इस भयानक माजी, इसके इन इन्फेक्शन वाले शर्मनाक वाक्य और इसकी मजबूरियों को जानते हुए भी इसे कबूल कर लिया, क्योंकि वो तो अपने जमीन की अदालत में खुद को किसी भी अच्छे रिश्ते या इज्जत के काबिल नहीं समझती थी।
آخرکار وہ طویل انتظار کی گھڑیاں اور زندگی کا سب سے بڑا دن یعنی شادی کا وہ مبارک دن آ ہی پہنچا۔ پورے گھر کو رنگ برنگی روشنیوں، پھولوں اور دلہن کی طرح سجایا گیا تھا۔ گھر میں مہمانوں کی آمد و رفت اور ہنسی مذاق کا شور اٹھ رہا تھا۔ سرخ رنگ کے بھاری بھرکم عروسی جوڑے میں ملبوس طرح طرح کے زیورات سے آراستہ ارمین جب کمرے میں سجی ہوئی دلہن کی کرسی پر براجمان تھی تو اس کا دل خوف، گھبراہٹ اور بے یقینی کے مارے زور زور سے دھڑک رہا تھا اور وہ دل ہی دل میں کانپ رہی تھی۔ اتنے میں باہر سے مہمانوں کی آمد کا شور اور تیز ہوا کا جھونکا سا آیا۔ جب دلہے کی باقاعدہ انٹری ہوئی اور نکاح نامے کے کاغذات پر دستخط کرنے کے لیے وہ بالکل اس کے قریب کرسی پر آ کر بیٹھا تو ارمین نے اپنے گھونگھٹ سے ذرا سا سر اٹھا کر جب نظریں گھما کر اس کا چہرہ دیکھا تو اس کا سانس جیسے گلے کے اندر اٹک کر رہ گیا اور اس کا دل ایک لمحے کے لیے دھڑکنا بھول گیا۔ وہ کوئی اور نہیں بلکہ وہی شخص تھا، وہی شہریار تھا، اور پھر باقی کے سارے معاملات ارمین کے غائب دماغی میں ہی ہوئے تھے۔ ہوش تو اسے عطا آیا جب وہ شہریار کے کمرے میں بیٹھے تھے اور اس کے پاس آ کر بیٹھا نرمی سے اس کے کانوں میں امرت گھولنے لگا تھا۔ شہریار نے آگے بڑھ کر بڑے پرسکون انداز میں اس کے قریب جھک کر انتہائی دھیمی، محبت آمیز اور شرمگین مسکراہٹ کے ساتھ اس کے کان میں سرگوشی کی۔ یہ کیوں مس ارمین، اب تو حیران نہیں ہوں گی نا مجھے اس روپ میں دیکھ کر کہ سچ کہوں مجھے تم سے پہلی نظر میں محبت ہو گئی تھی۔ حالانکہ میں پہلی نظر کی محبت پر یقین کرنے والے انسان نہیں ہوں، بڑا پریکٹیکل سا انسان ہوں۔ تمہاری ہر بات مجھے چونکاتی تھی اور پھر جب میں نے تمہیں اس مشکل ترین حالات میں دیکھا تھا، جب میں نے تمہیں وہ بے پناہ مجبوری اور جسمانی تکلیف کا سارا سچ جان لیا تھا، تو میرے دل نے اس دن یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ میں تمہیں اپنی زندگی کا دائمی حصہ بناؤں گا۔ میں تمہیں اس دن سے لے کر آج تک سے پسند ہی نہیں کرتا بلکہ تم سے بے پناہ اور سچی محبت کرتا ہوں، اور اب تمہاری ہر طرح کی عزت اور حفاظت میری اپنی زندگی کی سب سے بڑی ذمہ داری ہے۔ یہ سن کر ارمین کی بڑی بڑی آنکھوں سے خوشی، ندامت اور سکون کے موتی بن کر آنسو چھلک پڑے اور اس کے کانپتے ہوئے ہونٹوں پر ایک نہایت ہی خوبصورت، شرمیلی اور روشن سی مسکان ہمیشہ کے لیے بکھر گئی۔ اس کی زندگی کا وہ تمام اندھیرا، وہ خوفناک اور سیاہ باب ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو چکا تھا۔